وہ सहाबी जिन्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफुल्लाह का लाजवाल लक़ब अता फरमाया। कुरैश के नामवर और बाअसर सरदार वलीद बिन मुगैरा का एक बेटा जो गैर मामूली औसाफ का मालिक था, लंबा कद, मजबूत जिस्म, उकाबी निगाह, जंगी और सियासी चालों का माहिर, तलवार का धनी, लड़ाई के दावपीच का उस्ताद, निडर, बेखौफ, फन हर्ब का जादूगर, शोलाबियां खतीब, शरीफ नफ्स और ज़हीन व फतीन। दुनिया उस अजीम इंसान को खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु के नाम से जानती है। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु का बचपन, बचपन से लड़कपन, लड़कपन से जवानी और जवानी से मर्दानगी तक का सफर, ज्यादातर तरबियत, महारत और जंग के फन में गुजरा। दौरे जाहिलियत में हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु इस्लाम के मुखालिफ रहे। उन्होंने कई जंगों में हिस्सा लिया, मगर जंग उहद के अलावा किसी भी मैदान में कोई खास कामयाबी हासिल न हो सकी। लेकिन एक बात ऐसी थी जो उनके दिल को अंदर से हिला कर रख देती थी। हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु खुद फरमाया करते थे, इस्लाम कबूल करने से पहले मैं हर मैदान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले के लिए नए जोश और जज्बे के साथ आता था, लेकिन हर मर्तबा मेरे दिल पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा रोब तारी हो जाता कि मेरे हौसले पस्त हो जाते और मुझे यूं महसूस होता जैसे कोई गैबी कुव्वत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमा रही हो। तब मुझे यकीन हो गया कि ये लोग पूरी दुनिया पर गालिब आ जाएंगे। वक्त गुजरता गया, साल बीतते चले गए, यहां तक कि हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु की उम्र 40 बरस से भी आगे बढ़ गई। एक दिन उनके भाई हजरत वलीद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु, जो इस्लाम कबूल कर चुके थे, ने अपने भाई खालिद रजी अल्लाह अन्हु के नाम एक खत लिखा। उस खत में लिखा था, ए मेरे प्यारे भाई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे दरियाफ्त फरमाया, खालिद कहाँ है? मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में हाजिर होगा। हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, इस खत के बाद एक दिन मैंने ख्वाब देखा। मैं एक तंग, तारीक और खौफनाक जगह से एक सरसब्ज, रोशन और खुले मैदान की तरफ जा रहा हूं, और जब मेरी आंख खुली तो यूं लगा जैसे मेरी पूरी दुनिया बदल चुकी हो। हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने फैसला कर लिया, मदीना का यह सफर महज एक सफर न था, बल्कि जिंदगी का सबसे बड़ा मोड़ था। उन्होंने हजरत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह अन्हु को साथ चलने की दावत दी। वो खुशी खुशी राजी हो गए। रास्ते में हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह अन्हु भी मिल गए और यूं ये काफिला मदीना मुनव्वरा की जानिब रवाना हो गए। जब ये हजरात बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेपनाह शफकत के साथ फरमाया, मक्के ने अपने जिगर गोशे तुम्हारी तरफ भेज दिए हैं। फिर हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु की जानिब मुतवज्जे होकर इरशाद फरमाया, खालिद रजी अल्लाह अन्हु, तुम्हारी अकल, दानिश और फहम और फरासत की बिना पर मुझे ये कवी उम्मीद थी कि तुम एक दिन जरूर इस्लाम कबूल कर लोगे। इस्लाम कबूल करने के बाद हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु जंगे मोता के लिए रवाना हुए। सामने रूमी सल्तनत का बेपनाह लश्कर था और उधर मुसलमानों की तादाद कम, मगर ईमान पहाड़ों से ज्यादा मजबूत। हजरत जैद बिन हारिसा रजी अल्लाह अन्हु शहीद हो गए। फिर हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह अन्हु ने अलम थामा, वो भी जामे शहादत नोश कर गए। फिर हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े और वो भी शहीद हो गए। इस्लामी लश्कर शदीद आजमाइश में घिर चुका था। फजा में खामोशी थी, सांस रुके हुए थे और फिर हर जबान पर एक ही नाम था। हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने लश्कर में नई रूह फूंक दी और फिर ऐसा भरपूर हमला किया कि दुश्मन के कदम उखड़ गए। वो उस शिद्दत से लड़े कि उनके हाथ में 9 तलवारें टूट गईं। आखिर में सिर्फ एक छोटी सी यमनी तलवार बाकी रह गई और अल्लाह ताला ने हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु के हाथों इस्लामी लश्कर को बाहिफाजत मदीना वापस पहुंचा दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए उस मार्के की खबर हो चुकी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहले झंडा जैद रजी अल्लाह अन्हु ने उठाया, वो शहीद हो गए। फिर झंडा जाफर रजी अल्लाह अन्हु ने लिया, वो भी शहीद हो गए। फिर झंडा अब्दुल्ला बिन रुवाहा रजी अल्लाह अन्हु ने थामा, वो भी शहीद हो गए।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخر کار جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے تھاما اور اللہ نے اس کے ہاتھ پر فتح عطا فرما دی۔ اسی دن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ملا وہ عظیم لقب سیف اللہ، اللہ کی تلوار۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے عہد میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے فتنہ ارتداد کے خاتمے، عراق کی فتح اور شام کی جنگوں میں نہایت فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ جنگ یرموک میں ان کی جنگی حکمت عملی نے دنیا کو حیران کر دیا، یہاں تک کہ لوگ کہنے لگے یہ وہ سپہ سالار ہے جو کبھی شکست نہیں کھاتا۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ اپنی جنگی ٹوپی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چند مبارک بال محفوظ رکھتے تھے۔ وہ فرماتے تھے، جب بھی میں نے یہ ٹوپی پہن کر جنگ لڑی میں کبھی نہیں ہارا۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ اکثر جنگی لباس پہنے رہتے تھے اور زیادہ زارہ پہننے کی وجہ سے ان کے لباس پر زنگ کے نشان بن جاتے تھے۔ کبھی کبھار دشمن کو ڈرانے کے لیے وہ اپنے امامے میں خون آلود تیر لگا لیتے تھے تاکہ دشمن سوچے یہ وہ شخص ہے جو کبھی نہیں رکتا۔ جب یہ مشہور ہو گیا کہ جس لشکر کی قیادت حضرت خالد رضی اللہ عنہ کرے وہ کبھی نہیں ہارتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے انہیں سپہ سالاری سے ہٹا دیا تاکہ لوگوں کا عقیدہ خراب نہ ہو جائے، چونکہ فتح و نصرت صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے۔ مگر حضرت خالد رضی اللہ عنہ معذولی کے باوجود ہر جنگ میں پہلے سے بھی زیادہ جان لگا کر لڑتے رہے اور بہترین جنگی چالیں چلتے رہے۔ آج بھی دنیا حضرت خالد رضی اللہ عنہ کی زندگی پر تحقیق کرتی ہے، مگر اصل بات یہ ہے حضرت خالد رضی اللہ عنہ صرف ایک جنگجو نہیں تھے، وہ ایمان، نظم و ضبط اور توکل کی بہترین مثال ہے۔ اے نوجوان مسلم، کبھی سوچا ہے تو کس قوم کا وارث ہے؟ جب رومیوں کے خلاف ایک جنگ میں کامیابی کی خبر ملی تو خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا، خدا کی قسم اب عورتیں خالد بن ولید جیسا بیٹا جننے سے عاجز آ چکی ہیں۔ اسی طرح ایک مرتبہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بعض حضرات کی طرف سے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے بارے میں کچھ مشورہ دیا گیا تو آپ نے فرمایا، میں اس تلوار کو کبھی میاں میں نہیں ڈالوں گا جسے اللہ نے کافروں کے خلاف میاں سے نکالا ہے۔ جب حضرت خالد بن ولید عراق کے شہر حیرہ میں موجود تھے تو وہاں کے عیسائیوں یا فارسیوں نے آپ سے کہا کہ ہمارے پاس ایک ایسا مہلک زہر ہے جو انسان کو فوراً ہلاک کر دیتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے وہ زہر منگوایا، اسے اپنی ہتھیلی پر رکھا اور بسم اللہ پڑھ کر اسے پی لیا۔ اللہ کے حکم سے اس زہر نے آپ پر کوئی اثر نہیں کیا، جسے دیکھ کر دشمن دنگ رہ گئے اور اسے آپ کی سچائی اور اسلام کی حقانیت کی علامت قرار دیا۔ جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ عراق کے علاقے میں تھے تو آپ کے سامنے ایک شخص کو لایا گیا جس کے پاس ایک مشکیزہ یا برتن تھا جس میں شراب تھی۔ آپ کو اس وقت شہد کی بہت طلب ہو رہی تھی۔ آپ نے اسے دیکھ کر اللہ سے دعا کی، اے اللہ اسے شہد بنا دے۔ وہ شراب اسی وقت اللہ کے حکم سے خالص شہد میں تبدیل ہو گئی۔ یہ آپ کی کرامت تھی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ ایک معجزاتی انسان تھے۔ دنیا کے عظیم ترین سپہ سالاروں میں آپ کا بلند ترین مقام ہے۔ آپ نے جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں کسی میں شکست نہیں کھائی۔ آج بھی دنیا آپ کی زندگی، جنگی چالوں اور کامیابیوں پر تحقیقات کر رہی ہے۔ آپ کی وفات 21 ہجری 642 عیسوی میں ملک شام کے شہر حمص میں ہوئی۔ بے وقت وفات آپ کو اس بات کا رنج تھا کہ جسم پر کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں زخم نہ ہو، پھر بھی بستر پر موت آ رہی ہے۔ جب دنیا کے اس عظیم الشان سپہ سالار اور مایہ ناز صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال کیا تو عالم اسلام میں کوہرام مچ گیا۔ مرد و خواتین، غلام اور باندیاں بھی آپ کی موت پر رو پڑی۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا نے، وہ کیا گردو تھا تو جس کا ہے ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سر دارا۔ گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مارا۔